अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन अमाना आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, अपनी आज की वीडियो में बात करने वाले हैं उन नामालूम अफराद के मुतल्लिक जो कभी नामालूम अफराद हुआ करते थे, लेकिन अब उनकी जो कार्रवाइयाँ हैं वो खुलकर इस वक्त अयां हो चुके हैं। और जिस तरह से बाजोड़ में उनकी जानिब से अटैक किया गया, और अटैक करने के बाद जिस शख्स पर, जिस ऑफिसर पर अटैक किया गया, उसने एक ख़त लिखा जिसमें उन तमाम नामालूम अफराद का उन्होंने कच्चा चट्ठा खोल कर रख दिया है। ये मामला आपके सामने रखेंगे। साथ में नाज़रीन कच्चे के डाकुओं के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। कच्चे के डाकू जिन्होंने अब तक पता नहीं कितनी मासूम जानें जो अब तक ले चुके हैं, कितने लोगों से वो रकम हथिया चुके हैं। अब उनमें एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है और ये पता चला है कि कच्चे के डाकुओं की मदद कौन कर रहा है। और बाकायदा नाज़रीन ना सिर्फ फुटेज बल्कि अब खबर भी इस तरह की एक लीक हो चुकी है कि कच्चे के डाकुओं की सरपरस्ती पुलिस की जानिब से की जा रही है। इस हवाले से भी आपको नाज़रीन मज़ीद डिटेल देंगे। और साथ में नाज़रीन गरीदा फ़ारूकी के मुतालिक बात करेंगे कि गरीदा फ़ारूकी आजकल बहुत ज़्यादा उनके बयानात सामने आ रहे हैं कि इमरान खान ख़त्म शुद, तो क्या वाकई इमरान खान इस वक्त ख़त्म हो चुका है? क्या गरीदा फ़ारूकी सच कह रही हैं और गरीदा फ़ारूकी किन की ज़बान बोल रही हैं? ये तमाम इस वक्त अहवाल नाज़रीन आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। पहले बाजोड़ का ही रुख करेंगे। बाजोड़ NA8 जहाँ पर ज़िमनी इंतखाबात होना है, इस हलके में, इस बाजोड़ के NA8 में नामालूम अफराद कुछ जाते हैं वहाँ पर, और वहाँ पर रिटर्निंग जो ऑफिसर हैं उसकी जाकर पिटाई करते हैं। उनका नाम है हज़रतुल्लाह, जिनकी वहाँ पर पिटाई की गई रिटर्निंग ऑफिसर की, और अच्छी खासी वहाँ पर मार धाड़ की जाती है रिटर्निंग ऑफिसर की वजह से। अब उसमें वजह क्या है, क्यों मारा गया उनको? क्योंकि नाज़रीन जो कुछ अमले के अफराद की तब्दीली के मुतालिक कहा जा रहा था, बार बार उनको प्रेशर उनको दिया जा रहा था कि अमला जो है उसको अब तब्दील करें, क्योंकि वहाँ पर अब ज़िमनी इलेक्शन होना है। और इलेक्शन में इस वक्त जो सिचुएशन है ओवरऑल, तो वहाँ पर भी PTI जीतती हुई नज़र आ रही है, जो कि मुक़्तदर हलके हैं वो नहीं चाहते कि PTI अब किसी भी सूरत में इस इलेक्शन में भी विन करे। इस वजह से रोकने के लिए पहले प्रेशर दबाव बढ़ाया गया, लेकिन जब प्रेशर दबाव इसमें नाकाम हुए, तो उसके बाद बज़ाते खुद वहाँ पर गए और वहाँ पर जाकर उसको मारा, हज़रतुल्लाह को, जो वहाँ पर रिटर्निंग ऑफिसर हैं। यानी आप कह सकते हैं कि बात अब RO से बढ़ चुकी है, आगे जा चुकी है। पहले AC और DC को प्रेशराइज किया जाता था, तो अब डायरेक्टली ROs के साथ, डायरेक्टली रिटर्निंग ऑफिसर्स के साथ जो डिस्ट्रिक्ट्स में तैनात किए गए हैं उनके साथ इन्वॉल्वमेंट अब हमें सामने नज़र आई है। अब इस सारी मारपीट के बाद एक ख़त लिखा, जो इस वक्त वीडियो में आप भी देख रहे हैं। इस ख़त में बाकायदा उन ऑफिसर्स के, उन अफराद के नाम भी यहाँ पर मौजूद हैं जिन्होंने वहाँ पर उनको मारा। और ये कहा जा रहा है, उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये खुफिया एजेंसी के अफराद थे और इनकी जानिब से आकर उन्हें मारा पीटा गया। और इलेक्शन कमीशन से उन्होंने ये कहा है कि जब तक इनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाता, यानी इनका तबादला नहीं किया जाता, तब तक वो इस हलके में कोई भी ऐसा काम सरंजाम नहीं देंगे। तब तक वो यहाँ पर जो इलेक्शन होगा उसमें उसको जो मैनेज करना है या उसको जो देखना है, जो देखभाल करनी है, वो उस हवाले से वो नहीं करेंगे। उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस वक्त कह दिया है और ख़त अब लिख दिया है। अब ख़त किनको लिखा गया? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे पास सिकंदर सुल्तान राजा, जो आजकल बाहर दौरों यात्राओं पर मौजूद हैं, उन्हें लिखा गया। तो क्या आपको लगता है कि वो इस खत पर उनको कुछ रिस्पॉन्स करेंगे, कुछ जवाब दिया जाएगा? और वफाकी गवर्नमेंट भी इस वक्त किसकी है? तो इस सारे मामले में, इस सारे सिनेरियो में आपको लगता है कि कोई एक्शन होगा? अगर आपको लगता है तो कमेंट सेक्शन में हमें भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, अब दूसरी खबर की जाने बढ़ते हैं, वो कच्चे के डाकुओं के मुतालिक है। कच्चे के डाकू जिन्होंने नाज़रीन खौफ व हरास फैला रखा है, कई लोगों की जानें ले चुके हैं। अब वही कच्चे के डाकू जो बेकाबू नज़र आते हैं, जो ऐसा महसूस होता है कि रियासत से भी ज़्यादा ताकतवर हैं। अब उनके हवाले से जो बड़े इंकशाफात हुए हैं कि आखिर कौन सी ऐसी ताकत है जिसकी पुष्टपनाही उन्हें हासिल है, जिसकी वजह से कच्चे के डाकू किसी के भी बात मानते हुए नज़र नहीं आते, किसी रियासत से टकराते हुए नज़र आते हैं। कोई हमारे जो जितने भी लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने वाली फोर्सेस हैं, उनके काबू में नहीं आ रहे। नज़रीन, इनके हवाले से अब ये इन्फॉर्मेशन सामने आई है कि वहीं पर सिंध के एक सूबाई वजीर की गाड़ी को इस्तेमाल किया गया। उस गाड़ी में चंद पुलिस एहलकारान वहाँ पर मौजूद थे, और उन पुलिस एहलकारान के थ्रू इन कच्चे के डाकुओं को असला वहाँ पर दिया जाता रहा। क्योंकि सबसे बड़ा तो सवाल यही है कि कच्चे के डाकुओं को असला किस तरह से उन तक पहुँच जाता है, जब पूरी रियासत ही उनके खिलाफ है, जब हम पुलिस को, फौज को, रेंजर्स को उनके खिलाफ मुकाबला करते हुए देखते हैं। तो आखिर वो कौन सी ऐसी ताकत है जिसकी वजह से कच्चे के डाकुओं तक ये असला पहुंच पाता है? तो अब ये इंकशाफ हुआ है कि वहीं पर एक सूबाई वजीर की गाड़ी को इस्तेमाल किया गया,
اس میں پولیس کے اہلکاران موجود تھے جو وہاں پر گئے اور انہوں نے وہاں پر ان کو جا کر اسلحہ فراہم کیا۔ ناظرین، کچھ ہی دنوں پہلے کچے کے ایک ڈاکو کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو کام وہ کر رہے ہیں یا یہ بھتہ وہ لوگوں سے مانگتے ہیں، اس سب کے پیچھے پولیس ہے جو یہ سب کچھ ہم سے کروا رہی ہے اور زبردستی ہم سے یہ سب کچھ کروایا جا رہا ہے۔ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ہم یہ کام نہیں کریں گے تو ہمارا انکاؤنٹر کر دیا جائے گا، تو مجبوراً ہمیں یہ کام کرنا پڑتا ہے۔ یہ کچے کے ڈاکو کا خود اعترافی بیان تھا جو اس نے ویڈیو کی صورت میں ناظرین جو سب کے سامنے باہر آیا۔ خیر اس پر شاید کسی نے کان نہیں دھرے، لیکن اب یہ جو خبر آئی ہے، مستند ذرائع سے یہ خبر آئی ہے، اخبار کی اس وقت رپورٹ ہے جو ساتھ میں آپ اس وقت دیکھ بھی رہے ہیں، تو اس خبر کے توسط سے، اس خبر کے ذریعے سے آپ تک اب یہ انفارمیشن پہنچ چکی ہے کہ پولیس ہی بیسیکلی، سندھ کی پولیس ہی اور سندھ کی گورنمنٹ ہی بیسیکلی انوالو ہے، جو کہ نہیں چاہتی کہ سندھ میں امن قائم ہو، جو یہ ان کو کھلا فری ہینڈ ان کو دیا جاتا ہے کہ یہ جو مرضی کریں اور بھتے وصول کریں، اور ان بھتوں میں باقاعدہ منتھلیاں طے کی جاتی ہیں اور وہ منتھلیاں پہنچائی جاتی ہیں خود جو صوبائی گورنمنٹ میں جو وہاں پر آفیسرز آپ کہہ لیں یا صوبائی گورنمنٹ کے جو آپ ایم این ایز ایم پی ایز آپ کہہ سکتے ہیں، صوبائی گورنمنٹ کے ایم پی ایز ان کی اگر آپ بات کر لیں، وزراء کی بات کر لیں، تو ان تک یہ منتھلیاں پہنچائی جاتی ہیں۔ اسی وجہ سے ان تک اب تک کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکا۔ تو اب یہ اعترافی بیان بھی ان کی جانب سے آ چکا ہے، تو اب آپ اس چیز کو واضح طور پر سمجھ چکے ہوں گے کہ کچے کے ڈاکو آخر کیوں کسی کے ہاتھ نہیں آ پا رہے تھے۔ تو اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ وہاں پر سندھ کی گورنمنٹ اور سندھ کے کچھ خود پولیس، وہاں پر کچھ ان کے جو آفیسرز ہیں وہ ان کی پشت پناہی کر رہے تھے اور ان کو اسلحہ فراہم کر رہے تھے۔ اب ناظرین تیسری خبر کی جانب بڑھتے ہیں، وہ ہے غریدہ فاروقی سے متعلق۔ غریدہ فاروقی صحافت میں آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ صحافت جو اس کا جو صحافتی کیریئر ہے، جو اوورال جو جرنلزم ہے، اس کو ایک دھبا ایک تصور کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کسی کی ٹاؤٹ بن کر یہ سارا کچھ کرتی ہیں، واٹس ایپ صحافی سمجھی جاتی ہیں، ان کو واٹس ایپ پر خبر دی جاتی ہے اور اس کو باقاعدہ اس کو مینیج کر کے ٹویٹ کی صورت میں بھی اور بعد میں پروگرام کی صورت میں بھی جو الفاظ جو کوئی حلقے ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ الفاظ وہ آگے دہرائیں، تو اسی طرح کے الفاظ ان کی جانب سے دہرائے جاتے ہیں۔ اب غریدہ فاروقی آج کل جو اس کا بیانیہ ہے وہ بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان ختم شد، ان کا کیریئر عمران خان کا ختم ہو چکا ہے، اور کہتی ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کو کامیاب ہونا ہے تو اسے عمران خان کا نام ہٹانا پڑے گا خود سے۔ اور یہ اس وقت روز روشن کی طرح آیا ہے کہ پی ٹی آئی پوری جماعت میں سے اگر عمران خان کو ہی مائنس کر دیا جائے تو اس کے بعد اس پارٹی کے پلے کچھ بچتا ہی نہیں، کوئی ایسا نام قابل ذکر نام ہے ہی نہیں جس پر لوگ اس طرح سے ٹرسٹ کر سکیں۔ اب بار بار پبلک کے مائنڈ میں، لوگوں کے مائنڈ میں یہ محترمہ یہ چاہ رہی ہیں، بلڈوز کرنا چاہ رہی ہیں کہ لوگ اب یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ عمران خان ہی ان کا نجات دہندہ ہے۔ یہ چاہتی ہیں کہ لوگ سوچیں کہ عمران خان ایک ماضی کا ایک حصہ تھا جو اب اس وقت گزر چکا ہے، اب عمران خان کو مزید اس کا مستقبل سیاست میں نہیں ہے۔ اب یہ الفاظ یہ کیوں دہرائیں گی؟ کیونکہ یہی الفاظ اس وقت جو ہمارے مضبوط ترین طاقتور ترین حلقے ہیں ان کی بھی سیم یہی کہانی ہے، وہ بھی اس وقت سیم یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بالکل مائنس ہو چکے ہیں، عمران خان کو کسی صورت اقتدار میں نہیں آنے دیا جائے گا۔ لیکن اب ان سب کہانی کے بعد، ان باتوں کے بعد، وہ 25 کروڑ عوام کا کیا کیا جائے گا جنہوں نے عمران خان کو اس مرتبہ بھی ووٹ دیے، اور جو اگلا الیکشن آنے والا ہے اس میں بھی اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ اس میں بھی عمران خان کو سیم اسی طرح سے، بلکہ اس سے ہو سکتا ہے کہ ڈبل ووٹ عمران خان کو پڑ جائیں۔ تو پھر یہ پبلک کے، تو یہ کراؤڈ کو کس طرح سے مینیج کیا جائے گا؟ یا پھر وہی کہا جائے گا کہ بلڈی سویلین ہے تو ان کی بات تو کسی صورت ماننی نہیں ہے، صرف یہی ایک آپشن بچتا ہے۔ بہرحال غریدہ فاروقی یہ الفاظ کیوں دہرا رہی ہیں؟ کیونکہ چند دنوں پہلے کسی کی نوازشات تھی ان پر، جن کی وجہ سے ان کو ستارہ امتیاز بھی دیا گیا، اور بھی باقی بھی بڑے بڑے صحافی ہیں، حامد میر جیسے نام بیچارے ویسے کے ویسے ہی رہ گئے، لیکن یہاں پر غریدہ فاروقی نمبر لے گئی، اور نمبر کیوں لے گئی وہ میں نے آپ کو ریزن اس وقت بتا چکا ہوں کہ ان کو باقاعدہ انسٹرکشن ان کو دی جاتی ہیں، اور اس انسٹرکشن پر چلتے ہوئے محترمہ پروگرامز بھی کرتی ہیں، محترمہ ٹویٹ بھی کرتی ہیں۔ تو اب ان کو انسٹرکشن یہ ہے کہ کسی بھی صورت عمران خان کو مائنس کرنا ہے، اور یہ بات آپ نے ہر پروگرام میں دہرانی ہے تاکہ لوگوں کے مائنڈ میں یہ بات پہنچ جائے کہ عمران خان کے لیے اب سیاست میں کچھ نہیں بچا، اب صرف اور صرف وہی آل شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی یہی حکومتیں کریں گی، اور عمران خان جو ہے وہ مائنس ہو چکے ہیں۔ تو یہ ان کی میرے خیال میں خام خیالی ہے، کیونکہ 25 کروڑ عوام ایک طرف ہے اور مقتدر حلقے جن کی بات ہو رہی ہے ان کا ٹینیور کتنا ہوتا ہے، میکسیمم 3 سال 5 سال، ایکسٹینشن کے ساتھ 6 سال، اور جتنے بھی ہیں اتنا ہی ان کا ٹینیور بنے گا۔ تو جب وہ چینج ہوگی، شفٹ باریاں بدلیں گی، جب وہ یہاں سے جائیں گے تو کیا تب بھی اسی فارمولے پر کار بند رہا جائے گا؟
تو یہ تو ناظرین وقت ہی بتائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ثقلین حمانہ کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.